तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा सदक़ वअदहु व नसर अब्दा अज़्ज़ा जुंदहु व हज़मल अहज़ाब वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व ला रसूल बअदहु व ला मासूम बअदा। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको तिलस्मी या सुलेमानी अंगूठी का, तस्खीर वाली अंगूठी का एक ख़ास अमल बताते हैं। ये वो तिलस्मी या सुलेमानी अंगूठी का अमल है जो हमारा ज़िंदगी का बहुत बड़ा एक राज है। बाज़ लोग मुझे अक्सर सवाल करते हैं कि आप याकूत क्यों पहनते हैं। आज हम आपको ये याकूत की अंगूठी का ही अमल बताते हैं कि ये अंगूठी आपने ख़ुद तैयार करनी है। मर्द हैं तो वो अपनी अंगूठी जो है वो चांदी की बना लें। चांदी जो है वो 4 साढ़े 4 माशा तक हो, इससे ज़्यादा ना हो। और इसी तरह ख़वातीन हैं तो वो चांदी की भी बना सकती हैं, सोने की भी बना सकती हैं। मर्द के लिए चूँकि सोना हराम है, वो चांदी की अंगूठी बनाएं, या कोई मेटल की है, कोई लोहे की है, कोई पितल की है, वो भी ठीक है। हाँ, इसमें एक और मामला है कि अगर आपको याकूत असल नहीं मिलता, अनारी या यमनी याकूत नहीं मिलता, तो आप कोई भी अंगूठी के ऊपर ये अमल कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये है कि हराम ना हो। यानी मर्द सोने की अंगूठी पे ना करें और ख़वातीन वो चाहे मेटल की करें, चांदी की करें, सोने की करें, उसके ऊपर नग या नगीना लगा हुआ हो या ना लगा हुआ हो, कोई बात नहीं। लेकिन अगर मर्दों के लिए चांदी की अंगूठी हो और याकूत असल नग लगा हुआ हो तो ये बहुत पुरतासीर अमल है। और इसी तरह ख़वातीन के सोने की हो, चांदी की हो, मेटल की हो, अगर उसमें याकूत है तो ये बहुत पुरतासीर अमल है। ये अमल सिर्फ याकूत की अंगूठी के लिए है। याकूत की अंगूठी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है, इसका जिस्मानी फ़ायदा है। एक बात याद रखें, जितने भी पत्थर हैं इनके ख़वास जो हैं वो जिस्मानी तौर पे हैं। बाज़ पत्थरों को हम हिकमत और तिब के अंदर उसका जौहर उड़ाते हैं, उसका कुश्ता बनाते हैं और फिर वो दिल के मरीज़ों को इस्तेमाल करवाते हैं। याकूत, यश्ब और इसी तरह अकीक ये दिल के लिए अच्छे हैं। और मुफर्रा कल्ब भी है अकीक, और सर्द भी है, खुफकान कल्ब को बहुत फ़ायदा देता है। और याकूत दिल की तकवियत के लिए बहुत अच्छा। दिल के लिए जो बैटरी लगती है, पेस मेकर लगता है, दिल कमज़ोर होता है तो दिल को हार्ट बीट को कंट्रोल करने के लिए या उसको पुश करने के लिए जो पेस मेकर लगता है, बैटरी, उसकी जगह पे अगर किसी को कुश्ता याकूत खिलाया जाए असल बना के याकूत का, तो उसके दिल के अंदर इतनी तकवियत आती है और उसकी ईको भी क्लियर होती है और उसको पेस मेकर बैटरी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। ये पत्थरों के जिस्मानी ख़वास हैं, इनके रूहानी ख़वास नहीं होते। कोई पत्थर किसी को नफ़ा नुकसान नहीं दे सकता। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक भी और इस्लाम और शरीयत की तालीमात के मुताबिक भी जितने भी पत्थर हैं ये ज़ीनत के लिए हैं, या इनके कोई ऐसी अल्ट्रा शुआएँ हैं वो जिस्मानी असरात के लिए हैं। हाँ, बाज़ ऐसे पत्थर हैं कि अगर आप इनको दम कर लें तो फिर आप अंगूठियाँ जो हैं वो दम करके भी पहन सकते हैं। वो रूहानी तौर पे उसकी ऐसी अल्ट्रा शुआएँ होंगी कि जो मनफी एनर्जी को, नेगेटिव एनर्जी को जो है वो ऑब्ज़र्व करेंगी और पॉजिटिव एनर्जी उनसे खारिज होगी। ये इस हद तक इसका एक रूहानी ताल्लुक़ है, लेकिन ये नफ़ा नुकसान नहीं दे सकते पत्थर, किसी को रिज़्क नहीं दे सकते। हाँ, अगर आप अल्लाह के नाम के साथ कुछ ऐसे अमाल करें तो उससे ये है कि इससे आपको अंगूठी पहनने से अल्लाह ताला इज़्ज़त अता फरमाएंगे, हर एक के ऊपर गलबा अता फरमाएंगे, आपकी बात सुनी जाएगी, लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे, मोहब्बत करेंगे, जिन्नात जादू से, नज़र बद से आपकी हिफाजत हो सकती है। वो सब कुछ होगा जब आप इस अंगूठी के ऊपर अल्लाह के नाम का, अल्लाह के कलाम का दम करेंगे। उसकी तासीर अल्लाह के नाम और अल्लाह के कलाम की होगी, ना कि इस चांदी की याकूत की अंगूठी की तस्खीर होगी। इसकी अपनी कोई हकीकत नहीं, इसकी अपनी कोई तासीर नहीं है, ये मौसर बिज़ात नहीं है। इसके अकीक और चांदी की अपनी ज़ात के अंदर कोई इसकी तासीर नहीं है, ना जिस्मानी ना रूहानी। हाँ, जिस्मानी इसके ख़वास हैं, इसके मिजाज के मुताबिक इसकी तासीर है, लेकिन रूहानी इसकी जो तासीर है वो अल्लाह के नाम और अल्लाह के कलाम की बरकत से है। तो ये अमल आपने करना है याकूत की अंगूठी के ऊपर, चांदी की हो, सोने की हो, किसी भी मेटल की हो, सिर्फ याकूत लगा हो। हाँ, अगर आपके पास याकूत की अंगूठी नहीं है तो आप किसी और अंगूठी के ऊपर भी कर सकते हैं।
یہ انگوٹھی کا خاص عمل ہے، یہ تلسماتی اور سلیمانی انگوٹھی بنانے کا۔ یہ عمل کیا ہے؟ آپ نے کسی بھی دن اس عمل کو کرنا ہے، ایک جگہ ایک وقت ایک تعداد، صرف 3 دن کا عمل ہے، ایک جگہ ایک وقت اور ایک تعداد۔ وہ چاہے آپ صبح کا وقت رکھ لیں، شام کا رکھ لیں، رات کا رکھ لیں، کوئی بھی دن ہو، فجر کا وقت رکھ لیں، بدھ پیر منگل بدھ کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی وقت ہو، وقت جگہ اور تعداد ایک ہو، ایک جائے نماز پہ آپ نے باوضو بیٹھنا ہے، انگوٹھی آپ نے سامنے رکھ لینی ہے، اور قرآن پاک کی آیت ہے سورہ رحمان کی، کأنہن الیاقوت والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ یہ دونوں آیات مبارکہ کا آپ نے حصہ پڑھ کے 313 بار انگوٹھی کے اوپر دم کرنا ہے، کأنہن الیاقوت والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ یہ اللہ کے نام کی برکت سے یہ انگوٹھی جو ہے یہ پر تاثیر ہوگی، تسخیر والی ہوگی، اور اس کے اندر روحانی جسمانی انرجی پیدا ہوگی، اور یہ نیگیٹو انرجی کو آبزرو کرے گی اور پازیٹیو انرجی خارج کرے گی، آپ کا اورا، آپ کا حصار مضبوط کرے گی، اور آپ کے لیے یہ پروٹیکشن اور باعث عزت اور باعث خیر و برکت ہوگی اللہ کے نام کے ساتھ۔ اس کی اپنی کوئی تاثیر نہیں ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کوئی پتھر نفع نقصان نہیں دے سکتے، جو بھی نفع نقصان ہے وہ اللہ کے نام کے ساتھ ہے، اللہ کے حکم کے ساتھ ہے۔ ہاں، ان کی تاثیر جو ہے وہ جسمانی ہے، ان کے مزاج کے مطابق ہے، اور ان کی تاثیر ان کے مؤثر بذات ہونے کے حوالے سے نہیں ہے، بلکہ مؤثر بصفات ہونے کے حوالے سے ہے، کہ اس کے اندر اللہ نے وہ صفات رکھی ہیں، کہ اللہ نے یاقوت کے اندر صفت رکھی ہے کہ اس کا مزاج خشک گرم ہے، عقیق کے اندر صفت رکھی ہے کہ اس کا مزاج خشک سرد ہے۔ وہ گرمی کے امراض کے لیے، گرم مزاج کے لوگوں کے لیے، گرمی کے مریضوں کے لیے، یہ سرد مزاج والوں کے لیے، سوداویت والوں کے لیے، بلغمی والوں کے لیے، یہ اس کی تاثیر صفاتی ہے، اس کی ذاتی کوئی تاثیر نہیں ہے۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اور اس کے اندر صفاتی تاثیر بھی میرے اللہ نے رکھی ہے، جس نے مرغی کے انڈے کے اندر تاثیر رکھی ہے، جس نے اس کے اندر سارے منرلز رکھے ہیں، وٹامنز رکھے ہیں، دودھ کے اندر شفا رکھی ہے، شہد کے اندر شفا رکھی ہے، وہ سب اللہ کے حکم کے ساتھ ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اور صفات رکھنے والی ذات بھی اللہ کی ہے، ان کی اپنی کوئی صفات نہیں ہے۔ یہ آپ نے عمل کرنا ہے، 3 دن کرنا ہے، ایک وقت ایک جگہ ایک تعداد، 313 بار ایک وقت پڑھنا ہے اور ایک ہی جگہ پہ پڑھنا ہے۔ 3 دن آپ نے مسلسل اس عمل کو کرنا ہے، اور اس کو دم کر لیں، اس کے بعد یہ انگوٹھی آپ پہن لیں۔ پھر آپ روزانہ کسی بھی نماز کے بعد صرف 3 بار پڑھ کے اس پہ پھونک دیا کریں، بس اس کو آپ نے معمول میں رکھنا۔ کبھی ناغہ بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن عمل بلا ناغہ 3 دن کرنا ہے، ایک وقت ایک جگہ ایک تعداد۔ یہ آپ کی تلسماتی سلیمانی انگوٹھی تیار ہوگی، اس کی برکات آپ دیکھیں گے، وہ اللہ کے نام کی برکت ہے، جو آپ نے اس پہ دم کیا ہے، جو آپ روزانہ پڑھیں گے اور دم کریں گے، اس کی برکت ہے۔ اللہ رب العزت اپنے نام کی، اپنے کلام کی برکات عطا فرمائے۔ ہاں، ایک اور بڑی اہم بات ہے، بعض لوگ پھر کمنٹ کریں گے، میسج کریں گے کہ ہمیں یہ انگوٹھی تیار کر دیں، تو ایک بات یاد رکھیے، ہم انگوٹھی نہ تیار کر کے دیتے ہیں، نہ بیچتے ہیں، نہ ہمارا کوئی ایسا نیٹ ورک ہے، نہ ہم اس طرح کے تعویذ بیچتے ہیں، نہ ہم کوئی برکت والی تھیلیاں بیچتے ہیں، نہ ہم کوئی دم کی ہوئی اسم اعظم والی کو برکت والی خوشبوئیں بیچتے ہیں، نہ ہمارا کوئی رسالہ ہے۔ یہ جو رسالے والے ہیں، جو خوشبوئیں بیچنے والے ہیں، مختلف قسم کے جو دوسروں کو خود باتیں کرتے ہیں، خود پیر بن کے یہ سودے بیچتے ہیں، ہمارا ایسا کوئی نیٹ ورک نہیں ہے۔ ہم نہ تو کوئی لو بنا کے بیچتے ہیں، نہ کوئی ایسی تختیاں بنا کے بیچتے ہیں، نہ ہم کوئی پری اور حمزاد کا عمل بیچتے ہیں، نہ ہم کوئی انگوٹھیاں تیار کر کے تلسماتی بیچتے ہیں، نہ ہم کوئی تعویذ فروش ہیں۔ ہم صرف علاج معالجہ کرتے ہیں، قرآن و سنت کے مطابق جنات جادو بندش کا علاج کرتے ہیں، مسلمانوں کی رہنمائی کرتے ہیں، اور امت کے لیے دعا کرتے ہیں، اور روحانی جسمانی بیماروں کا قرآن و سنت کے مطابق اور ہربل کے مطابق، طب کے مطابق علاج کرتے ہیں، اور اللہ اس میں شفا دیتا ہے۔ ہمارا کام اتنا ہے، ایز اے معالج ہم علاج کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔